हुजूर का चेहरा नजर आया। बस जब हुजूर के चेहरे पे नजर टिकाई तो जब नजर हटती नहीं है, नजर जम जाती है। मैं देखता ही रह गया। हुजूर इतने हसीन हैं, इतने खूबसूरत हैं, इतने हुस्न जमाल वाले कि बस मैंने हुजूर के ऊपर जब देखा तो देखता ही रह गया। क्योंकि चांद की चौदहवीं रात थी, चांद भी जोबन पर था, उसकी चांदनी भी जोबन पर थी, हर तरफ रोशनी ही रोशनी छाई थी। अब मैं कभी चांद आसमान के चांद की तरफ देखता, फिर कभी मदीने के चांद की तरफ देखता, फिर कभी मैं आसमान की चांद की तरफ देखता, फिर कभी हुजूर के चेहरे व दुआ की तरफ देखता कि ये चांद ज्यादा खूबसूरत है या मेरे मुस्तफा ज्यादा हसीन है। इसलिए मैं कभी चांद आसमान के चांद की तरफ देखता, कभी चेहरे व दुआ की तरफ देखता। सहाबा ने पूछा, जाबिर फिर बता कि आसमान वाला ज्यादा चांद हसीन है या मदीने वाला चांद ज्यादा हसीन है? फिर तूने फैसला क्या किया? फरमाया, अल्लाह की इज्जत की कसम, मैंने फिर चांद आसमान वाले चांद को देखता, कभी चेहरे व दुआ को देखता, फिर कभी चांद को देखता, फिर मदीने वाले चांद को देखता। फिर मेरे दिल ने ये फैसला दिया, फैज़ा हुवा अहसनु इन्दी मिनल कमर, अल्लाह की इज्जत की कसम, ये जो आसमानों का चांद है, ये जो नूर बखेर रहा है, इसकी जो रोशनी है, ये जो चमक रहा है, ये चेहरा मुस्तफा से ज़कात लेके चमक रहा है। ये चेहरा मुस्तफा से ज़कात लेके चमक रहा है। तो नतीजा क्या निकला? अगर मोहब्बत करनी है हुस्न जमाल की वजह से, अगर मोहब्बत करनी है खूबसूरती की वजह से, तो फिर हुजूर हकदार है कि हुजूर से मोहब्बत की जाए। इसलिए कि हुजूर का हुस्न जमाल भी बेमिसाल है। दूसरी इस जो है वो सबब बताया था, दूसरी वजह इसने बताई थी कि वो इत्तिसाल की वजह से मोहब्बत होती है। दूसरी मोहब्बत किस वजह से होती है? उसकी वजह क्या है? इत्तिसाल कैसे कहते हैं कि राब्ते को, ताल्लुक को, रिश्तेदारी को, जैसे माँ बाप की मोहब्बत है, बहन भाइयों की मोहब्बत है, रिश्तेदारों की मोहब्बत है, अजीज और अकारिब की मोहब्बत है, दोस्त अहबाब की मोहब्बत है। तो ये दावा करते हैं कि मैं तेरे काम आऊंगा, मैं तेरा बड़ा दोस्त हूँ, रिश्तेदार है, बड़ा मान होता है, मेरे पीछे बड़ी बरादरी है, मैं ये कर लूंगा, फलां कर लूंगा, मैं बड़ी बरादरी, बड़े रिश्तेदार, मेरे पीछे माँ बाप। फरमा क़यामत का दिन आएगा, क़यामत का दिन आएगा, अल-अखिल्लाउ यौमइज़िन बअदुहुम लिबअदिन अदुव्वुन, जब सूरज सवाने से भी होगा, ज़मीन जो है वो तप रही होगी और हर एक को उस वक्त पता चल जाएगा, वो देखेगा कि आज क़यामत वाला दिन है। हर तरफ लिमनिल मुल्कुल यौम लिल्लाहिल वाहिदिल क़हार की आवाज़ आ रही होगी। लोग माँ बाप के पास जाएंगे, तो रिश्तेदार और जो दोस्त होंगे वो दुश्मन बन जाएंगे। क़यामत वाले दिन 50,000 साल क़यामत का एक दिन होगा और फिर वहाँ दोस्त दुश्मन बन जाएंगे। फिर बंदा कहेगा मैं माँ के पास जाऊँ, बाप के पास जाऊँ। कुरान कहता है यौमा यफ़िर्रुल मर्रु मिन अख़ीहि व उम्मिहि व अबीहि व साहिबतिही व बनीहि। यहाँ तो बंदा चला कहता है मेरा बेटा ऑक्सफोर्ड में पढ़े, कैम्ब्रिज में पढ़े, करप्शन करके और दगाबाजी करके, फ्रॉड करके, धोखा करके उन्हें पढ़ाता है, लिखाता है, बड़े ओहदे पे फाइज करता है, खून पसीना एक करके और अपना पेट काट कर उन्हें पढ़ाता भी है, लिखाता भी है, उन्हें अफसर भी बनाता है, वो अफसर भी बन जाता है। वो क़यामत का दिन होगा जब वो माँ बाप के पास आएंगे, फरमाएंगे बेटा ये दुनिया नहीं है, ये हशर है, ये क़यामत का दिन है। वो कहेगा आज मेरी मदद करे। यौम यफ़िर्रुल मर्रु मिन अख़ीहि व उम्मिहि व अबीहि व साहिबतिही व बनीहि। ये क़यामत के दिन होगा, बाप बेटे से भागेगा, बेटा बाप से भागेगा, माँ बेटी से भागेगी, बेटी माँ से भागेगी, दोस्त दुश्मन बन जाएंगे, हर एक को अपनी पड़ी होगी। उस दिन कोई ताल्लुक काम नहीं आएगा, कोई रिश्तेदार काम नहीं आएगा, कोई दोस्त काम नहीं आएगा। हुजूर का ताल्लुक जिसके साथ होगा, हुजूर की मोहब्बत काम आएगी, हुजूर की मोहब्बत काम आएगी। इसलिए कि हुजूर का ताल्लुक अपनी उम्मत के साथ ऐसे है कि हुजूर हज़रत सय्यदा आमिना सलामुल्लाह अलैहा फरमाती हैं, जब हुजूर की विलादत हुई तो मैंने कान लगा कर सुना, आप फरमा रहे रब्बि हबली उम्मती, रब्बि हबली उम्मती, रब्बि हबली उम्मती, कि या अल्लाह मेरी उम्मत की बख्शिश फरमा दे,
حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم فرماتے ہیں، حضرت شیخ محقق عبدالحق محدث دہلوی نے مدارج النبوت کے اندر اس کو ظریف روایت بیان فرمائی ہے کہ حضرت علی پاک فرماتے ہیں جب آقا نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کو جب قبر مبارک میں رکھا گیا، میں نے دیکھا کہ آپ کے ہونٹ ہل رہے ہیں، میں نے کان لگا کر سنا تو قبر کے اندر بھی حضور فرما رہے ہیں رب حب لی امتی رب حب لی امتی۔ سمجھ میں آئی ہے تو کیا دو سبحان اللہ۔ حضور دنیا میں تشریف لائیں تو بات امت کی کریں، قبر میں بھی پہنچ جائیں تو بات امت کی کریں۔ اب اس لیے فرمایا اے بندے دیکھ تیرے نبی تیرے ساتھ کس طرح محبت کرتے ہیں۔ اگر محبت کرنی ہے تعلق کی وجہ سے، محبت کرنی ہے اتصال کی وجہ سے، تو پھر حضور حقدار ہے کہ ان سے کے ساتھ محبت کی جائے۔ اس لیے کہ جب تو قبر میں جائے گا، بخاری شریف کی حدیث ہے ما کنت تقول فی حق ھذا رجل، کہ جب بندہ قبر میں جاتا ہے اسے سوالات کیے جاتے ہیں، اس لیے اس کے اوپر پھڑیاں لگائی جاتی ہیں، مٹی پائی جاتی ہے، ماں باپ واپس آ جاتے ہیں، رشتہ دار عزیز اقارب واپس آ جاتے ہیں، محلے دار واپس آ جاتے ہیں۔ اس لیے حضور محبت کی حقدار اس لیے ہیں کہ وہ لوگ جنہوں نے تمہیں گڑھے میں آ کے دفن کر دیا، اندھیری کوٹھڑی ہے، نہ تیرا یہاں باپ ہے، نہ تیری ماں ہے، نہ تیرا رشتہ دار ہے، نہ تیرا دوست ہے، نہ کوئی تیرا اور کوئی جہاں تعلق کام آئے گا، فرمایا بس وہاں بھی تجھے مدینے والا ہی کام آئے گا۔ وہاں بھی قبر کے اندر کون کام آئے گا؟ مدینے والا کام آئے گا۔ فرشتے پوچھیں گے ماں کنت تقول فی حق ھذا رجل، اس ہستی کے بارے میں کیا کہتا تھا؟ اب نہ بتا، اب پردے ہٹ گئے، اب بتا جب تو کتابیں لکھا کرتا تھا، تفسیریں لکھا کرتا تھا، جب نہ میرے محبوب کی بات آتی تھی اور کیا تیرے دل میں خوشی ہوتی تھی، یا ماتھے میں وٹ پڑ جاتا تھا، یا پیٹ میں مروڑ پڑتا تھا، میرے محبوب کا نام آتا سن کے درود پڑتا تھا، میرے محبوب کا نام آتا تو خوش ہوتا تھا، میرے محبوب کے تحفظ ناموس رسالت کی جب بات آتی، جب میرے محبوب کی عزت رسول کی بات آتی، جب میرے محبوب کی عظمت کی بات آتی، جب میرے محبوب کے کمال کی بات آتی، میرے محبوب کی رفت کی بات آتی، بتا تیرا کیا ری ایکشن تھا، بتا اس وقت تیرا کیا تو خوش ہوتا تھا جب فراز کے صدر نے میرے محبوب کی شان میں گستاخی کی، اس وقت کیا کہتا تھا کہ جو ہے جیل میں جانا پڑے گا اور یہ ہوگا، اس وقت کیا کہتا تھا کہ میرے مصطفیٰ کی، اس وقت کیا کہتا تھا جب میرے محبوب کی شان میں لوگ گستاخی اور بےادبیاں کرتے تھے، تیرے دل میں اس وقت ان کے خلاف، کافروں کے خلاف نفرت پیدا ہوتی تھی یا نہیں؟ اب بتا ما کنت تقول فی حق ھذا رجل، جب یہ ماضی استمراری ہے، اب نہ بتا جب تو دنیا میں ہوتا تھا تیرے پاس عہدہ بھی تھا، تیرے پاس عزت بھی تھی، عظمت بھی تھی، قلم تیرے ہاتھ میں تھا، بتا اس وقت تو میرے محبوب کے بارے میں کیا لکھتا تھا، اس وقت میرے محبوب کی شان میں تو کیا کہتا تھا؟ جو سنی ہوگا، جو آج کے رسول ہوگا، جو امام احمد رضا خان محدث بریلوی کا ماننے والا ہوگا، داتا علی اجمیری کا ماننے والا ہوگا، خواجہ اجمیری کا ماننے والا ہوگا، وہ کہے گا فرشتوں ہٹ جاؤ، میں تو مر کے پہنچا ہوں اس دل ربا کے واسطے، میں تو مر کے پہنچا ہوں اس دل ربا کے واسطے۔ تو قبر میں بھی کام کون آئے گا؟ بولیے، قبر میں بھی کام کون آئے گا؟ محبت مصطفیٰ کام آئے گی۔ تو پتا چلا کہ اگر محبت کرنی ہے اتصال کی وجہ سے، تعلق کی وجہ سے، تو پھر بھی حضور حقدار ہے۔ حسن و جمال کی وجہ سے محبت کرنی ہے تو پھر بھی حضور محبت کے حقدار ہے۔ اگر مال و دولت کی وجہ سے محبت کرنی ہے تو پھر بھی حضور محبت کے حقدار ہے۔